नाजरीन इकराम, जनूब मगरबी पाकिस्तान में वाक़ गवादर बंदरगाह बेल्ट एंड रोड के सिलसिले में चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी का एक अलामती मंसूबा है। माहीगीरों के एक छोटे से गांव से एक जदीद बंदरगाह तक गवादर बंदरगाह की तामीर व तरक्की ने दुनिया को हैरत में मुब्तला कर दिया है और दुनिया के बड़े ममालिक की इस पोर्ट पर गहरी नजरें हैं। ग्वादर शहर पाकिस्तान के जनूब मगरिब में सूबा बलूचिस्तान में वाक़े है। जुग्राफियाई लिहाज से ये दुनिया के बड़े बहरी तजारती रास्ते पर वाक़े है। इस शहर में 60 किलोमीटर तवील साहली पट्टी और गर्म पानी की गहरी बंदरगाह मौजूद है। ग्वादर बंदरगाह बहरा अरब के सिरे पर खलीज फारस के दहाना पर वाक़े है। ये ईरान से 75 किलोमीटर और शुमाल मशरिक में बहरा अरब के पार ओमान से सिर्फ 380 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। ग्वादर बंदरगाह की सबसे बड़ी अहमियत ये है कि ये समुंदर के गर्म पानी में मौजूद है और गर्म पानी वाले समुंदरी हिस्से पर तमाम साल तजारती जहाज़ों की आमदरफ्त जारी रह सकती है। ग्वादर शहर और यहाँ मौजूद बंदरगाह को 21वीं सदी की जदीद ज़रूरतों से आरास्ता किया जा रहा है ताकि मुस्तकबिल में इसे इंटरनेशनल तिजारत के काबिल बनाया जा सके। तरक्याती मंसूबों की तकमील के साथ इस शहर की अहमियत न सिर्फ बलूचिस्तान पाकिस्तान बल्कि दुनिया में रोज़ बरोज़ बढ़ती चली जा रही है। इंटरनेशनल माशी माहरीन के मुताबिक ये बंदरगाही शहर मुस्तकबिल में एशियाई तजारती हब का किरदार अदा कर सकता है। नाज़रीन इकराम, 10 साल कबल ये शहर कई किस्म की बुनियादी ज़रूरतों से भी महरूम था, जबकि अब यहाँ पोर्ट की तरक्की, नकलो हमल के रास्ते, एनर्जी के मंसूबे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट और साफ़ पानी की फराहमी समेत दर्जनों मंसूबे तकमील हो चुके हैं, जिसके बाद ग्वादर शहर की एक नई शक्ल पाकिस्तान और दीगर दुनिया के सामने आई है। 10 साल की तामीर व तरक्की के बाद सहूलियात से आरास्ता गवादर बंदरगाह चीन पाकिस्तान समेत खित्ते के इलाकों को नकलो हमल के आसान रास्ते फराहम करने के काबिल हो चुकी है। ग्वादर बंदरगाह की तामीर से अब तक न सिर्फ मुकामी इक्तसादी तरक्की को मौसर अंदाज में फ़रोग मिला है बल्कि बिलवास्ता या बिलावास्ता 2 लाख से ज़ायद अफराद को रोज़गार भी मिल चुका है। ग्वादर में मौजूद पोर्ट जनूबी एशिया, मगरबी एशिया और वस्ती एशिया की रियासतों को एक ट्रेड रूट फराहम करती है, जबकि इस रास्ते तेल और गैस की पाइपलाइनों के ज़रिए फराहमी से तजारती और सनअती तरक्की के बेशुमार मौक़े मैसर आएंगे, जिनसे अफ़गानिस्तान, तुर्कमानिस्तान, काज़किस्तान, ओमान, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, ईरान, कतर और चीन में मुआशी और सनअती तरक्की के लिए नए दौर का आगाज़ हो सकता है। ग्वादर शहर मुस्तकबिल में एक बैनुल-अक़वामी शहर की हैसियत इख्तियार कर जाएगा और न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि पाकिस्तान का इक़्तिसादी लिहाज से एक अहम शहर भी बन जाएगा और यहाँ की बंदरगाह पाकिस्तान के अलावा चीन, अफ़गानिस्तान, वस्त एशिया के ममालिक ताजिकिस्तान, काज़किस्तान, आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और दीगर रूसी रियासतों के इस्तेमाल में आएगी, जिससे पाकिस्तान को बेशबहा महसूल मिलेगा। नाज़रीन, इस वक्त ग्वादर की तरक्की के बेशुमार मंसूबे जारी हैं, जिनके बाद ये खित्ते की अहम तजारती हब के तौर पर उभर कर सामने आएगी। माहरीन के मुताबिक अगर ग्वादर बंदरगाह के ज़रिए दुनिया के ममालिक में तजारती लेन देन शुरू हो जाए और मुख्तलिफ ममालिक अपनी अपनी करेंसियों में लेन देन शुरू करें तो पाकिस्तान में डॉलर की कीमत काफ़ी हद तक कम हो जाएगी और इसके अलावा बलूचिस्तान, जो पाकिस्तान का सबसे पसमानदा सूबा है, यहाँ बहुत सारे मुकामी अफराद को रोज़गार भी मिलेगा। न सिर्फ पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान बल्कि मुल्क के दीगर इलाकों को भी तरक्की के बेहतरीन मौक़े फराहम होंगे, क्योंकि ग्वादर से बरास्ता सड़क और रेल इंटरनेशनल तजारती रास्ते बनाए जा रहे हैं जो मुल्क के तमाम सूबों से कनेक्ट हैं। बंदरगाह खलीज फारस, बहरा अरब, बहरा हिंद, खलीज बंगाल और इसी समुद्री पट्टी में वाक़े तमाम बंदरगाहों से ज़्यादा गहरी बंदरगाह होगी और इसमें बड़े बड़े कार्गो बहरी जहाज़ बआसानी लंगर अंदाज हो सकेंगे, जिनमें 2.5 लाख टन वज़नी जहाज़ तक शामिल हैं।
اس بندرگاہ کے ذریعے نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان، چین اور وسط ایشیا کی تمام ریاستوں کی تجارت ہو سکے گی۔ گوادر ایک بڑی، وسیع اور محفوظ بندرگاہ ہے جس کی گہرائی 14.5 میٹر ہے، جبکہ یہاں مزید گہرائی کی گنجائش موجود ہے۔ اس کی اہمیت کے پیش نظر بہت سے ممالک کی اس پر نظریں ہیں۔ بندرگاہ کا ایک فیز مکمل ہو چکا ہے جس میں 3 برتھ اور 1 ریمپ شامل ہے۔ ریمپ پر رو جہاز لنگر انداز ہو سکیں گے جن کے ذریعے گاڑیوں کو اتارا جا سکتا ہے، جبکہ 5 عدد فکس کرینے، 2 عدد موبائل کرینے اور 1 RTG کرین آپریشنل حالت میں لگ چکی ہیں۔ ایک برتھ کی لمبائی 600 میٹر ہے جس پر بیک وقت کئی جہاز کھڑے ہو سکتے ہیں۔ دوسرے فیز میں یہاں 10 برتھوں کی مزید تعمیر ہوگی۔ بندرگاہ چلانے کے لیے تمام جدید بنیادی سامان اور آلات بھی لگ چکے ہیں، مگر یہاں پر کام اس لیے نہیں ہو رہا کہ دوسرے علاقوں جیسے وسط ایشیا کے ممالک کے لیے سڑک اور ریل کے رابطے موجود نہیں ہیں، اور اس مقصد کے لیے کئی بین الاقوامی معیار کی سڑکیں تعمیر ہو رہی ہیں، جن میں تربت، اوران، خسدار، رٹوڈیرو، M8، M7 اور M6 کو کنیکٹ کرنے کے منصوبے شامل ہیں جو گوادر سے چین تک زمینی راستے فراہم کریں گے۔ اس کے علاوہ گوادر کو ایران اور افغانستان کے ساتھ ملانے کے لیے بھی سڑک اور ریل کے کئی منصوبوں پر پیش رفت ہو رہی ہے، جبکہ چین اور پاکستان اس روڈ کو روس اور یورپ سے ملانے کے خواہاں ہیں۔ ریلوے کے سب سے بڑے تاریخی منصوبے ML1 پر بھی کام کا آغاز بہت جلد شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس بندرگاہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کے دیگر ممالک مستفید ہو سکتے ہیں، جن میں چین سر فہرست ہے۔ چین نے اب تک $198 ملین کی سرمایہ کاری سے یہاں کوسٹل ہائی وے تعمیر کیا ہے جو گوادر بندرگاہ کو کراچی سے ملاتا ہے۔ چین اس بندرگاہ کو سب سے زیادہ اہم اس لیے بھی سمجھتا ہے کیونکہ چین کے پاس گرم پانیوں کی کوئی بھی بندرگاہ تاحال موجود نہیں ہے جو تمام سال تجارتی جہازوں کی آمد و رفت کو جاری و ساری رکھ سکے۔ ناظرین اکرام، گوادر بندرگاہ کی ایک اور اہمیت یہ بھی ہے کہ اگر امریکہ ابنائے ملاقہ کو بند بھی کر دے تو پاکستان اور چین کے لیے بحیرہ عرب کا تجارتی راستہ ہمیشہ کے لیے کھلا رہے گا۔ گوادر بندرگاہ کے ذریعے پاکستان خلیج فارس میں تیل کی ترسیل کے لیے گزرنے والے تمام جہازوں کی نقل و حمل کو مانیٹر کر سکتا ہے۔ گوادر میں چین کی طرف سے تعمیر کیے جانے والے بنیادی ڈھانچے میں پورٹ کے علاوہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ، پورٹ فری زون، توانائی کے منصوبے، ایئرپورٹ، ہسپتال، ٹریننگ سینٹر، سیوریج، صاف پانی کی فراہمی سمیت تمام منصوبوں کو انٹرنیشنل معیارات کے مطابق تعمیر کیا جا رہا ہے۔ اس پورٹ کے راستے خطے کے بہت سے ممالک جو سمندری راستوں کی تجارت سے محروم ہیں، پاکستان کی جانب ہاتھ بڑھا رہے ہیں۔ یہاں کی بندرگاہ نے روس سے امپورٹ کی گئی 4.5 لاکھ میٹرک ٹن گندم کی پروسیسنگ کے تمام مراحل کامیابی سے طے کر کے اپنی آپریشنل قابلیت ثابت کی ہے، جس کے بعد گوادر پورٹ نے گندم کی ترسیل اور پروسیسنگ میں پاکستان کی دیگر بندرگاہوں کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ ناظرین، ماہرین کے مطابق ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے بعد مستقبل میں گوادر پورٹ پاکستان اور ایشیا کے لیے اہم تجارتی ہب اور اسی راستے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا منصوبہ گیم چینجر ثابت ہوگا، جس سے کئی ممالک کو بڑے پیمانے پر فوائد حاصل ہوں گے اور خطے کے حالات بدل جائیں گے۔